अच्छा, मौलवियों का जो खुद साख्ता तस्वुर आप मीडिया के यहाँ है, या हम्म। ये फिल्म जो है स्क्रिप्ट राइटरों के यहाँ है, खुद साख्ता अपना तस्वुर, माशाल्लाह मुफ्ती साहब ने इस तस्वुर को रेजा रेजा कर दिया। और ये समझाया ना कि जो दुनिया है उलमा की, वो जैसा आप सोचते हैं वैसी नहीं है। इन्होंने क्या सोचा हुआ, अहमक, बेवकूफ, लॉजिक से दूर, अक्ल से दूर, कम इल्म, कम पढ़े लिखे, इस तरह का कॉन्सेप्ट इनके यहाँ है, जो वाकई नहीं है, जो हकीकत नहीं है, लेकिन इन्होंने एक लिख करके या मीडिया में तस्वुर बनाया हुआ है। तो वो तस्वुर लेकर के आए हुए थे, लेकिन जबरदस्त तरीके से उन्होंने गुफ्तगू में, अंदाजे बयान में, नशिस्तो बर्खास्त में, और अपने चेहरे मोहरे से भी, मैंने तो इसको लिखा भी, भाई अपने चेहरे मोहरे से भी जो है, जो जमाल का और खूबसूरती का मजहर भी पेश किया। माशाल्लाह आप देखिए, वो टमाटर के छिलकों की तरह जो लोग दूसरे साइड में, और उनकी दाढ़ी जो है किस तरीके से, और टोपी और दाढ़ी क्या खूबसूरत मंजर दे रही है। मतलब सारे लोगों पे आदमी छाया हुआ है, मतलब उसका जो जमाल है, जो उसकी दाढ़ी का हुस्न है, और उसकी जो मौलवियत की कशिश है, और उसका हुस्न है, वो पूरे मजमे पे छाया हुआ है। तो ये पहलू मैंने लिखा भी, कि इस पहलू से भी उन्होंने जो छाप डाली पूरे मजमे पे, और एकदम छाए रहे पूरे। और उन्होंने क्या एक कॉन्सेप्ट बना के आए हुए थे, मुल्ला मुल्ला बार बार लिखते ना, मुल्ला, अभी भी जो मुल्लिदीन हैं, वो उनकी इतनी लंका लगी हुई है कि बार बार मुल्ला मुल्ला लिख रहे हैं, दाढ़ी दाढ़ी कर रहे हैं, हालांकि दाढ़ी ने उनको कत्ल कर दिया है एकदम अच्छी तरीके से। तो ये भी इस जो है डिबेट की एक खास बात रही, कि जो असली तसव्वुर है उलमा का, मुफ्ती साहब ने वो तसव्वुर उस स्टेज पे बढ़िया तरीके से उजागर कर दिया, जो तसव्वुर जावेद साहब सोच के नहीं आए। साहब पहली बात तो मुनाजरे की दुनिया के इंसान नहीं है वो, और एक आप मजमे में जहां हर तरफ आपकी वाहवाही करने वाले मौजूद हो, वहां कोई जज्बाती बात कह करके दांत बटोर लेना एक अलग चीज होती है। और जहां एक प्रोफेशनल मुनाजिर पूरे अपने इल्म और दलाइल से लेस होकर के आपके सामने बात करने के लिए आया है, वहां उसके सामने बैठ करके अपनी बात को प्रूव करना ये एक अलग चीज होती है। जावेद साहब असल में ऐसा सोच के आकर के कि जैसे मुशायरों में और अपने जैसे लोगों में बैठ करके वो चार जज्बाती बातें करके और अपनी बातों की नामाकूलियत को अपने जोरे बयान में दबा करके वाहवाही बटोर लेते हैं। उनको लग रहा था कि ये भी ऐसी कोई मजलिस है, तो वो उनकी उम्मीद के बरखिलाफ ये साबित हुआ। और मुझे में ऐसा लगता है कि जावेद साहब सोच रहे होंगे कि मौलवी ही तो है, तो क्या ही बात कर लेगा मुझसे, जो आमतौर पे उनके जहन में एक आलिम का तस्वुर है। तो पहली बात तो ये है कि वो फिक्र के फलसफे की दुनिया के आदमी है नहीं, वो इल्म की दुनिया के आदमी नहीं है, बल्कि कोई अदबी मकाम भी उनका बहुत बड़ा नहीं है। कुल ले दे करके उनके पास जो चीज है वो खिताबत है। तो वो समझ रहे थे कि जैसे वो खिताबत में तानों के जरिए से अपनी बातें लोगों में से मनवा लेते हैं, तो यहाँ ताने दे करके ये डिबेट भी जीत लेंगे। तो मुनाजरे जो है वो ताने दे करके नहीं जीते जा सकते। उसका मेरे ख्याल से उनको एक अच्छे से एहसास हो गया होगा इस प्रोग्राम में। देंगे कि पहले और ये बात ये बात भी है कि मुफ्ती साहब, अल्लाह ताला उनको जो है वो मेहनतों को उनकी कबूल फरमाए, कि मुफ्ती साहब सिर्फ ये नहीं कि साहिब इल्म आदमी है, साहिब तजर्बा आदमी है। मेरे ख्याल से मुझे नहीं लगा इस पूरे डिबेट में कहीं पर भी कि जावेद साहब ने कोई ऐसी बात कह दी हो जो मुफ्ती साहब के लिए कोई नई दलील हो और उनको सोचना पड़ा हो कि मैं इसका क्या जवाब दूं, क्योंकि एक जमाने से इनका तजर्बा रहा है। तो अपना जो उनका मुताला वसी वो अपनी जगह पर, ये सारे दलाइल जो जावेद साहब लेकर के आए ना, ये मतलब सदियों से मुल्हिदीन यही सारे दलाइल लेते हुए आ रहे हैं, ये कोई नई चीज नहीं पेश कर पाए। हत्ता कि हम लोग जब अपने स्ट्रीम हमारी चलती थी उसमें भी यही सारे दलाइल लेकर के आते थे खुदा के वजूद के इनकार का। तो ये कोई ऐसी दलील नहीं ला पाए जिस पर मुफ्ती साहब ने कभी बात नहीं की होगी, कोई ऐसा नया अनोखी बात नहीं। हाँ, उनके पेशकश का अंदाज मुख्तलिफ हो सकता है, लेकिन बातें तो वही है जो सदियों से दोहराई जा रही हैं और जिसका सदियों पहले ही जवाब दिया जा चुका है। बस उनके पेशकश का उनका तरीका बदल जाता है, तो जवाब देने वालों के जवाब का तरीका भी बदल जाता है। बाकी ये बातें जो जावेद साहब ने कही हैं, ये बातें जमाने से यही दलाइल दिए जा रहे हैं खुदा के इनकार के लिए, अब इनमें कोई जोर नहीं रह गया है। मुफ्ती साहब को कोई अच्छा मशक्कत है। नहीं करनी पड़ी इस पूरे उसमें मुफ्ती साहब को कोई खास मशक्कत नहीं करनी पड़ी बात करने के लिए, कि कोई बहुत खास मशक्कत करनी हो या कोई ऐसी दलील दे दी हो जिससे ये हैरान हो गए हैं और इन्होंने बहुत गौर व फिक्र के बाद उसका जवाब तलाशा हो। ज्यादा से ज्यादा मशक्कत इनको ये थी कि हर दलील के उनके पास 5-10 जवाब थे, तो उनको ये सोचना था कि इस 5-10 जवाब में से कौन सा जवाब मैं दूं कि मुख्तसर वक्त में इसका जवाब हो सके। बस इतनी मशक्कत मुफ्ती साहब को करनी पड़ी है पूरी डिबेट। अच्छा, ये एक साहब बार बार लिख रहे हैं सलफीज अगेंस्ट शमाइल नदवी डिबेट बिकॉज ही इज देवबंदी। भाई हम तो तारीफ कर रहे हैं, हम बार बार हम कल की डिबेट में भी ये बात हुई, हम लोगों ने लिखा भी कि क्योंकि वहां पर मुफ्ती शमाइल साहब कोई देवबंदियों के नुमाइंदे बन करके नहीं गए थे,
وہ اہل اسلام کے نمائندے بن کر کے گئے تھے، اور اسی حیثیت سے ہمارے نزدیک ان کی حمایت بھی اسی لیے ہوئی کہ وہ اللہ کا وجود ثابت کرنے کے لیے گئے تھے ایک ایسے آدمی کے سامنے جو اللہ تعالیٰ کے وجود کا منکر ہے۔ تو ہماری تو مکمل حمایت ہے، ہم تو اس کی تعریف بھی کر رہے ہیں۔ کون یہ کہہ رہا ہے کہ سلفی ان کے خلاف ہے؟ یہ آپ نے اپنے ذہن میں بات بنا لی ہے۔ وہاں پر وہ دیوبندیت کا مقدمہ نہیں لڑنے کے لیے گئے تھے، اگر وہاں وہ دیوبندی بن کر کے گئے ہوتے تو اللہ تعالیٰ کا وجود نہیں، ان کو وحدت الوجود ثابت کرنا پڑتا۔ ان کو تو یہ ثابت کرنا پڑتا کہ کائنات کی ہر شے میں اللہ ہے، کیونکہ دیوبندی صرف اللہ کا وجود نہیں مانتے، وہ تو کائنات کی ہر شے میں اللہ تعالیٰ کا وجود مانتے ہیں۔ اور اللہ نہ کرے اگر جاوید اختر نے پوچھ لیا ہوتا ان سے، یہ آپ تو بھائی دیوبندی ہیں اور آپ کے نزدیک تو کائنات کی ساری کائنات کا سارا وجود ہی خدا ہے، تو آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ وہ ایک نان فزیکل ریئلٹی ہے؟ اگر یہ پوچھ لیا ہوتا دیوبندی نے کہ آپ تو کہتے ہیں کائنات کی ہر شے میں ہر وجود اللہ ہی کا وجود ہے، اگر یہ پوچھ لیا ہوتا تو کیا وہ یہ مقدمہ لڑتے وحدت الوجود کا جاوید اختر کے پاس؟ تو بھائی ان کو ایک دین کے نمائندہ تھے وہ، اور اس حیثیت سے ہم ان کی تعریف بھی کر رہے ہیں۔ اس کو آپ بلا وجہ مسلک کا رنگ نہیں دیجیے، ان کو اپنے مسلک کا نمائندہ مت بنائیے۔ آپ کو اصل میں پرابلم یہ نا کہ آپ چاہتے ہیں کہ ملحدوں کو جواب تو ہو لیکن ہماری مسلک کی طرف سے ہو۔ ہر مسلک کے لوگ جب کیونکہ اس پر متفق ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا وجود ہے، تو ہر طبقے کے لوگ، ہر مسلک کے لوگ اپنے اپنے طور پہ ملحدین کو جواب دیتے ہیں۔ بہت اچھی بات ہے ماشاءاللہ، آپ حضرات کے مسلک کی طرف سے ایک بندہ گیا اور اس نے سارے اہل اسلام کی نمائندگی کی، اور دوسرے مسلک کے لوگ بھی ملحدین کے سامنے اہل اسلام کی نمائندگی کرتے ہیں۔ تو اس کو بلا وجہ مسلکی رنگ نہ دیں، یہ آپ سے گزارش ہے۔ اور سلفی اس کے خلاف نہیں ہے، مفتی صاحب شمائل صاحب کے خلاف نہیں ہے۔ ہاں ان کے کچھ چیزوں سے اختلاف ہو سکتا ہے جزوی طور پہ، اور جہاں اختلاف ہو وہاں اختلاف ہم درج کریں گے، ہم کوئی مقلد تو ہے نہیں، تو جہاں پر اختلاف ہوگا وہاں اختلاف درج کریں گے۔ لیکن عمومی طور پہ آپ دیکھیں گے کہ سلفیوں نے کہیں پر ان کی مخالفت نہیں کی ہے کہ ہم کوئی مخالفت کر رہے ہیں ان کی، بلکہ ہر جگہ خوشی کا ہی اظہار کیا، حمایت ہی کا اظہار کیا ہے۔ اگر کوئی چھوٹا موٹا طبقہ ہے تو چھوٹا موٹا طبقہ تو ہر مسلک کے اندر ایسا ہے جو دوسرے لوگوں کی برائیاں کرتا رہتا ہے۔ اس سے پہلے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے خلاف دیوبندیوں کا ایک بہت بڑا طبقہ بولتا رہا ہے اور انکار کرتا رہا ہے ان کی خدمات کا۔ الگ الگ مسلک میں اس طرح کے لوگ پائے جاتے ہیں، لیکن عمومی مزاج یہی ہے کہ ملحدین کے خلاف اگر کوئی بندہ اٹھتا ہے، اللہ تعالیٰ کے وجود کو ثابت کرتا ہے، اس مقدمے کو ثابت کرتا ہے جو تمام اہل ایمان کا مقدمہ ہے، تو اس دائرے میں تو ہم اس کی حمایت ہی کرتے ہیں الحمدللہ۔ اچھا زید بھائی ایک منٹ، ایک اور اچھی بات ہوئی ہے جو بہت اچھی بات ہوئی کہ انہوں نے اپنی شناخت نہیں چھپائی، یعنی وہ دیوبندی مکتب فکر سے ہیں تو دیوبندی مکتب فکر کے ہونے کی حیثیت سے گئے، اور ہم انہیں حوصلہ افزائی بھی اسی حیثیت سے دے رہے ہیں۔ لیکن بہت سارے ایسے لوگ رہے ہیں جنہوں نے اپنی یہ حیثیت چھپائی ہے، یا میں دیوبندی بھی نہیں ہوں، میں اہل حدیث بھی نہیں ہوں، میں جماعت اسلامی بھی نہیں ہوں، میں بریلوی بھی نہیں ہوں، میں کچھ بھی نہیں ہوں، تو کیا ہو تم؟ یہ منافقت ہے، ہم اس کے خلاف ہیں، یہ نفاق ہے، یہ اس کے خلاف ہیں ہم۔ آپ جو بھی ہیں، جس بھی حیثیت میں ہیں، آپ کھل کر کے دین کا کام اپنی حیثیت میں کیجئے، اور ہم انشاءاللہ تعالی آپ کی اس حیثیت کو قبول کرتے ہوئے اسی حیثیت میں آپ کی حوصلہ افزائی کریں گے۔ ہم ایسے لوگوں کے سخت مخالف ہیں جو اپنی حیثیت کو ظاہر کیے بغیر یہ کام کرتے ہیں اور منافقت کرتے ہیں۔ تو یہ ایک اچھی بات ان کی رہی کہ انہوں نے اپنی حیثیت نہیں چھپائی، اپنی شناخت نہیں چھپائی، اپنا مسلک، اپنا مذہب کھلے طریقے سے ظاہر کیا، اور ایک دیوبندی، ایک ندوی کی حیثیت سے وہ سامنے کھڑے ہوئے، ہم انہیں وہ مان کر کے تشجیع کر رہے ہیں اور حوصلہ افزائی کر رہے ہیں۔